वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का अहम इजलास। काबीना अरकान का पाक फौज के साथ मुकम्मल इजहार यकजहती। वफाकी वज़रा का दहशत गर्दी को जड़ से उखाड़ने का अज़्म का यादा। इजलास में अफगानिस्तान की शरंगेजियों और ख्वारिश की कार्रवाइयों का तफसीली जायजा। दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में शहीद जवानों को खिराज अकीदत पेश किया गया। वज़ीर-ए-आज़म ने शुरका को बैनुल-अक़वामी सतह पर पाकिस्तान की सिफारती कामयाबियों से भी आगाह किया। बैनुल हुकूमती तिजारती मामलात से मुतालिक काबीना कमेटी के फैसलों की तौसीक की गई। पंजाब हुकूमत का इंतहा पसंद जमात पर पाबंदी के लिए वफाक को सिफारिश करने का फैसला। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की ज़ेर सदारत इजलास में रियासती रिच और कानून की बालादस्ती कायम करने के लिए तारीखी फैसले। इश्तियाल अंगेजी और कानून शिकनी में मुलविस अफराद को गिरफ्तार करके मुकदमात दहशत गर्दी की अदालतों में चलाए जाएंगे। पुलिस अफसरान की शहादत और सरकारी अमलाक की तबाही में मुलविस रहनुमाओं और कारकुनान को फोर्थ शेड्यूल में शामिल किया जाएगा। इंतहा पसंद जमात की तमाम जायदादें और असासे जब्त करके महकमे औकाफ के हवाले की जाएंगी। इंतहा पसंद जमात के सोशल मीडिया अकाउंट्स बंद, बैंक अकाउंट्स मुंजमद किए जाएंगे। लाउड स्पीकर एक्ट की खिलाफ वर्जी पर सख्त तरीन कार्रवाई होगी। पेशावर हाई कोर्ट ने वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी की हिफाजती जमानत मंजूर कर ली। अदालत ने सुहेल आफरीदी को 18 नवंबर तक गिरफ्तार न करने की हिदायत कर दी है। दूसरी जानिब वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी आज बानी PTI से मुलाकात भी करेंगे। पाकिस्तान और काज़ाख्स्तान के दरमियान इंसदादे दहशतगर्दी के हवाले से मुश्तरका फौजी मशकें चराट में जारी। ISPR के मुताबिक ये मशकें दोनों ममालिक के दरमियान तारीखी अस्करी ताल्लुकात को मजीद फरोग देने और पेशा वराना महारतों के तबादले के लिए मुनाकिद की जा रही हैं। हुकूमत का आवाम को रिलीफ, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी। पेट्रोल 5 रुपए 66 पैसे फी लीटर सस्ता, डीजल की कीमत में 1 रुपया 39 पैसे कमी, लाइट डीजल 2 रुपए 74 पैसे फी लीटर सस्ता। वज़ीर आज़म ने कीमतों में कमी की मंजूरी दे दी। नई कीमतों पर फरोख्त जारी। वज़ीर खजाना सेनेटर मोहम्मद औरंगजेब का दौरा अमरीका। वाशिंगटन में सऊदी हममनसब मोहम्मद अब्दुल्ला अब्दुल अजीज से मुलाकात। PIA और हवाई अड्डों की निजकारी पर पेशरफ से आगाह किया। मोहम्मद औरंगजेब की अमरीकी इंटरनेशनल डेवलपमेंट फाइनेंस कॉरपोरेशन के CEO से भी मुलाकात। तेल और गैस, मादनियात, ज़राअत, IT के शोबों में सरमायाकारी के मौके पर रोशनी डाली। आज़रबाईजान के नायब अव्वल वज़ीर खजाना से मुलाकात में मजबूत मुआशी और तस्वीराती ताल्लुकात पर इत्मीनान का इजहार। वज़ीर खजाना की स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक की आला इंतजामिया से भी मुलाकात। पाकिस्तान और बैंक के देरीना शराकती ताल्लुकात को सराहा। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से ऑस्ट्रेलिया के हाई कमिश्नर नील हॉकिंस की मुलाकात। दो तरफा ताल्लुकात और बाहमी ताउन के फरोग पर तबादला ख्याल। कोस्ट गार्ड्स, बॉर्डर मैनेजमेंट और इंसानी स्मगलिंग की रोकथाम पर भी बातचीत। ऑस्ट्रेलवी हाई कमिश्नर का हालिया नाखुशगवार वाकयात में पुलिस अफसर और दहशतगर्द हमलों में फोर्सेस के अफसरान और जवानान की शहादत पर इजहार अफसोस। मजीद कहा, मौजूदा दौर में पाकिस्तान का बैनुल-अक़वामी तौर पर मुकाम और वकार बढ़ा है। मोहसिन नकवी ने कहा, इंसानी स्मगलिंग में मुलविस अनासर के साथ आहनी हाथों से निपटा जा रहा है। बिलावल हाउस लाहौर की सिक्योरिटी पर पंजाब हुकूमत और पीपल्स पार्टी में ठन गई। पीपल्स पार्टी का सिक्योरिटी वापस लेने का दावा। सीनियर वजीर मरियम औरंगजेब और वजीर इत्तलात अज़मा बुखारी ने दावे की तरदीद कर दी। दूसरी जानिब लाहौर बिलावल हाउस की सिक्योरिटी पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं और जियालों ने संभाली। कहा, हमें पंजाब पुलिस की सिक्योरिटी की जरूरत नहीं। सुप्रीम कोर्ट बार के सालाना इंतखाबात का मेला सज गया। इंडिपेंडेंट ग्रुप और प्रोफेशनल ग्रुप के हिमायत याफ्ता उम्मीदवारों में मुकाबला। सदर की सीट पर हारून रशीद और तौफीक आसिफ में 1-to-1 मुकाबला। नायब सदर पंजाब के लिए मोहम्मद हबीब कुरैशी, चौधरी अरशद हुसैन और खालिद मसूद सिंधु मैदान में। सेक्रेटरी के लिए मियां इरफान अकरम और मलिक जाहिद असलम आवान आमने सामने। मुल्क भर से 4379 वकला अपना हक राय दही इस्तेमाल करेंगे।
لاہور کی فضاؤں میں آلودگی کا زہر گھل گیا. دنیا کے آلودہ ترین شہروں میں لاہور کا پہلا نمبر. ایئر کوالٹی خطرناک حدوں کو چھونے لگا. شہریوں کے لیے سانس لینا دشوار. علامہ اقبال ٹاؤن میں آلودگی کی شرح 503, راوی روڈ 431, برکی روڈ پر 361 جبکہ شالیمار میں 359 ریکارڈ. مجموعی طور پر ایئر کوالٹی 250 ریکارڈ کیا گیا. پاکستان میں دہائیوں بعد سرد ترین موسم سرما متوقع. ماہرین نے خطرے کی گھنٹی بجا دی. اقوام متحدہ اور انٹر سیکٹر کوآرڈینیشن گروپ کی تازہ رپورٹ کے مطابق کے پی, گلگت بلتستان اور شمالی پنجاب میں درجہ حرارت معمول سے کئی ڈگری کم رہنے کا امکان. جنوبی علاقوں میں ہلکی یا معمول کی بارشیں متوقع. رپورٹ میں کہا گیا سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں پہلے ہی غذائی قلت, صحت کے مسائل کا سامنا ہے. شدید سردی متاثرین کے مسائل کو مزید بڑھا سکتی ہے. اسلام آباد اور راولپنڈی کے شہریوں کے لیے بری خبر. تنور مالکان نے روٹی, نان اور پراٹھے کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا. روٹی 15 کی بجائے 20 روپے, نان 30 روپے میں فروخت ہونے لگا. کلچے کی قیمت 40, پراٹھے کی قیمت 60 روپے مقرر. قیمتوں میں اضافے پر شہری پریشان. انتظامیہ سے فوری کارروائی کا مطالبہ کر دیا. پنجاب بھر میں سی سی ڈی کے مقابلوں میں مزید 6 ڈاکو انجام کو پہنچ گئے. سیالکوٹ میں 2 مختلف واقعات میں 3 ریکارڈ یافتہ ملزم اپنے ساتھیوں کی فائرنگ سے مارے گئے. حالات ملزموں کی شبیر, وقاص اور جبار کے نام سے شناخت. لاہور میں مبینہ پولیس مقابلے کے دوران زیر حراست ملزم مارا گیا. ساہیوال میں بدنام زمانہ ڈاکو الیاس عرف الیاسی فائرنگ کے تبادلے میں ہلاک ہوا. اوکاڑا میں ڈاکو سلیم عرف سلیمی مارا گیا. دونوں ڈاکو درجنوں سنگین وارداتوں میں ملوث تھے. امریکی نیشنل سیکیورٹی کونسل کے بھارتی نیاد سابق مشیر ایشلے جے ٹیلس جاسوسی کے شبے میں گرفتار. ایف بی آئی کا ٹیلس پر خفیہ دفاعی معلومات رکھنے اور چینی حکام سے مشتبہ ملاقاتوں کا الزام. گھر سے خفیہ دفاعی دستاویزات برآمد. ٹیلس کی گرفتاری نہ صرف واشنگٹن بلکہ بھارت کے لیے بھی بڑا سفارتی دھچکا. واشنگٹن میں بھارت نواز پالیسی کے معماروں میں شامل تھے. الزامات ثابت ہونے پر ٹیلس کو 10 سال قید ہو سکتی ہے. لداخ کی عوام کا مودی حکومت کے آمرانہ ہتھ کنڈوں کے خلاف پھر سڑکوں پر آنے کا اعلان. بھارتی جریدے دیوار کے مطابق ایپکس باڈی لے اور کارگل ڈیموکریٹک الائنس سے لداخ کو ریاست کا درجہ دینے اور آئینی 6 شیڈول میں شامل کرنے کا مطالبہ دہرا دیا ہے. مقامی رہنماؤں کا کہنا ہے کہ عوام جب تک اپنے آئینی حقوق حاصل نہیں کر لیتے احتجاج جاری رہے گا. انتظامیہ سے سونم وانگچک سمیت تمام گرفتار افراد کی رہائی کا بھی مطالبہ کیا. یرغمالیوں کی لاشوں کے معاملے پر اسرائیل اور حماس میں ڈیڈ لاک. حماس نے مزید 2 یرغمالیوں کی لاشیں اسرائیل کے حوالے کر دی. کہا مزید لاشوں کی تلاش کے لیے خصوصی آلات کی ضرورت ہے. اسرائیل نے تمام یرغمالیوں کی لاشوں کو واپس کرنے تک امن معاہدے کے اگلے مرحلے پر عمل کرنے سے انکار کر دیا. کولمبیا کا غزہ کے شہریوں کی مدد کے لیے سونا دینے کا اعلان. صدر پیٹرو نے اعلان کیا کہ منشیات فروشوں سے ضبط شدہ سونا زخمی بچوں کے علاج معالجے کے لیے فراہم کیا جائے گا. کولمبیا اقوام متحدہ میں ایک قرارداد پیش کرے گا تاکہ غزہ کی تعمیر نو کے لیے عالمی فوج تشکیل دی جا سکے. امن معاہدے کے باوجود اسرائیل کے خلاف عالمی عدالت میں نسل کشی کا مقدمہ جاری رہے گا. جنوبی افریقہ کے صدر رامافوسا کا اعلان. پارلیمنٹ سے خطاب میں کہا کہ امن معاہدے کا اس مقدمے پر کوئی اثر نہیں پڑے گا. حقیقی انصاف اسی وقت ممکن ہے جب مقدمے کی سماعت مکمل ہو.